अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू आवर यूट्यूब चैनल। तो आज हम अपने चैनल पर एक नई सीरीज का आगाज करने जा रहे हैं जो कि औलिया कराम के दरबारों पर हाजिरी के मुतालिक होगी। इस सीरीज में हम औलिया कराम के दरबारों पर हाजिरी देंगे और आपके साथ उनका कुछ तारुफ, मुख्तसर तारुफ आपके साथ उनका शेयर करेंगे, साथ आपको उनका दरबार विजिट करवाएंगे। तो आज हमारा जो पहला एपिसोड है सीरीज का, आज हमारे टूर मुल्तान से आगे डेरा गाजी खान तक है, जिसमें हम कई दरबारों का विजिट करेंगे और उनका आपको तारुफ पेश करेंगे। तो यहाँ से हमने सीधा इस वक्त निकलना है डेरा गाजी खान के लिए। वहाँ पर हमने एक दरबार पे जाना है, जाके फिर आपको उसका दरबार का तारुफ पेश करेंगे, इंशाल्लाह साथ विजिट करवाएंगे। हाँ जी, तो इस सीरीज में हमारे साथ हमारे दोस्त भी मौजूद होंगे जो कि हमारे साथ हैं इस वक्त। हाँ जी, इधर ले जी, सफर हमारा शुरू हो चुका है। हमारा जो सबसे पहला पॉइंट है वो डेरा गाजी खान से आगे कुछ किलोमीटर सुल्तान सखी सरवर का दरबार है। तो हमारा सफर जारी है। 12,000 का तेल पाया। ले जी, टैंकी हमारी फुल हो चुकी है। ये बादशाह बंदा था, सूर्य नहीं करना, खारी खारी पहुंची, सलाम करो तो खारी खारी वापस आई। चलो जी, कराची मोटर हम इस वक्त चढ़ चुके हैं। जो सखी सरवर का हमारा टूर है वो आप यहाँ पर देख सकते हैं, 7 घंटे 36 मिनट का है। मोटर भी आया, कोई पता नहीं कितने तक है। ठीक है भाई, बात गाजी मोड़ मोड़ आने आगे टुकड़ा सुनो तो सामने बेचने करदार अल्लाह इन्हें तो बचावे, अमीर इन्हें ना जगावे। उंगली के इशारे पेड़ चले ले जी, यहाँ पर हम रुके हैं नमाज के वक्फे के लिए, फजर की। यहाँ पर सारे उतर रहे हैं नमाज के लिए। टाइम इस वक्त हो रहा है तकरीबन 3:30 बजे का, और नमाज पढ़ के फिर आगे का सफर शुरू करते हैं। हाँ जी अंकल जी, कैसा से आ रहा है सफर? ठीक, अच्छा सफर जा रहे हैं इंशाल्लाह ताला, बा फजल खुदा पहुंचेंगे हम टाइम पे। ले जी, नमाज पढ़ के सब फारिग हो चुके हैं और बाकी अभी हमारा सफर 6 घंटे 19 मिनट का 354 किलोमीटर सफर बाकी है। अभी अब चलते हैं, अपना सफर आगे जारी करते हैं। हुणे ही भुख लग गई है भाई, हुणे ही चार तुर गया पानी घरों मैं पी के नहीं सी गया। अच्छा पी लो भाई, क्यों पीती आखिर पी लेंगे। मौला हुसैन मोनो बात जाए बोली यार सफर बाकी बहुत करने को 150 बंदा जरा इकट्ठा आया बांदरी उत्ते चलने लगे पे पीछे फड़ के खलोता है, केला फड़ के खलोता है, की फड़ के खलोता है। बांदरी अगर जो मर्जी करवाया तो सके होने अखीर और नींद से बाहर की यार मैं उधर लगा करना होती फिर तो भैया कितनी तरह का गलत जब ले आओ आला तू आज के उन जावे ना पानी तो आवा नहीं डीजल ना बात हो गया अब बात के 11 बात कोई ना ये ना नखरे बड़े सब बात मैं वो ठवा मारना बिकने दो आया था मैं पीछे आ गया ये अपना आधा नजर आ गई ਜਿਹੜੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਸੀ ਇਹ ਮੁੰਡੇ ਦੇ ਮਸਲਾ ਹੋਰ ਗੱਲ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ ਮੂੰਹ ਤੇ ਫੇਰ ਬਤਾ
ना लजपाल नबी मेरे मेरे ओ लजपाल नबी मेरे दर्दा दे दवा दे ओ लजपाल नबी मेरे दर्दा दे दवा दे आज ऐसा होटल शरीफ जाओ करो नाश्ता नुश्ता कराइए उससे देखिए ले जी आहो 6 बजे का टाइम हो गया और अब हम पहुंच चुके हैं मुल्तान में। मुल्तान हम थोड़ा सा स्टे करेंगे, स्टे करने के बाद हम आगे जाएंगे फिर सखी सरवर। सिटी लिखी है नाल जम्मू लाइव बार्डर पे खान पीना चीज गई है कि आपको आना ही हेलो शरकुल शरीफ से बरास्ता हम सारे स्टॉप छोड़ते हुए शाह शम्मद परवेज टूल प्लाजा पर पहुंच गए हैं। अब हम मुल्तान शहर में दाखिल हो रहे हैं। जिन हज़रात को मुल्तान सिटी की और मुल्तान शहर की तस्वीरें चाहिए हमसे रब्ता करें। मैं न्यूटन की थी अपने ना आया पर्ची 530 रुपए कट गया 530 रुपए भाई ले 530 लैपटॉप। बच्चे का लेना 1,80,000 रुपया ते ਉਹਨੇ ਕਹਿੰਦਾ ਇੱਕ ਮਿੰਟ ਬਾਕੀਆਂ ਨੂੰ ਬੁਲਾਉਂਦਾ ਫੋਨ ਲੱਗਣਾ ਭਾਈ ਆਪਾਂ ਉਹ ਟਰੇ ਲਵਾਈ ਦਾ ਸੀ ਉਹ ਬੜੀ ਕਾਗਲੀ ड्रामा देखना चाहिए कि वो करे भगवान तो क्या और ड्रामा की बाजार की दुकानें बंद हो जानियां ने ये 1200 लग रहा है बंद करके दुकाना करो करी ना जाओ ये थल्ले उतर के टुपी मारिया नाल जो चाहे वो ही चाहे तुम इतने हो करीब मैं तुम्हारा ही कहूँगा फिर होगा वो मोहिब बेदर्दी में जुर्म पे लगाए हम इसे करने वाला करने वाले जी इस वक्त हम हैं सखी सरवर रोड के ऊपर। सखी सरवर रोड के ऊपर हम पहुंच चुके हैं। तकरीबन टाइम हो गया 8 बजे का और तकरीबन 10 किलोमीटर सफर हमारा बाकी रह गया। हमारी बच्ची बल भी क्या ले जी यहाँ पर आ चुके हैं हम सखी सरवर पे। आपने गाड़ी खड़ी की है और ये रास्ता है जा रहा सखी सरवर का। ले जी ये है दरबार हज़रत सुल्तान सखी सरवर रहमतुल्लाह ताला अलैह का। ये उनके दरबार का बाहर का व्यू है सारा।
باقی اندر چلتے ہیں، سلام کرتے ہیں اور ساتھ آپ کو بھی اندر کا ویو چیک کرواتے ہیں۔ آپ رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کا نام سید احمد بن سید زین العابدین بن سید عمر بن سید عبداللطیف ہے۔ آپ رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کے القاب تو بہت ہیں، مگر آپ سخی سرور کے لقب سے مشہور و معروف ہیں۔ آپ رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کا سلسلہ نسب چند واسطوں سے حضرت سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے جا ملتا ہے۔ آپ رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ بروز پیر صبح کی سہانی گھڑیوں میں 14 ذوالحجہ 1511 ہجری کو شاہ کوٹ سروری کوٹ ضلع ڈیرہ غازی خان پنجاب پاکستان میں پیدا ہوئے۔ آپ رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے اپنی دینی تعلیم و تربیت مولانا سید محمد اسحاق لاہوری رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ سے حاصل کی۔ آپ رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے حضور غوث پاک رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کے دست اقدس پر بیعت کا شرف حاصل کیا۔ آپ کے رشتہ داروں نے حسد اور جلن کے نشے میں 22 رجب المنجب 1577 ہجری بمطابق 1181 عیسوی کو انتہائی سخت حملہ کر کے شدید زخمی کر دیا۔ آپ رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے زخم و کتاب نہ لاتے ہوئے جام شہاد نوش فرما لیا۔ حاسدین نے اسی پر بس نہ کی بلکہ آپ رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کی زوجہ اور 2 بیٹیوں کو بھی شہید کر دیا۔ بوقت شہادت آپ رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کی عمر مبارک 53 سال تھی۔ آپ کا مزار مبارک ڈیرہ غازی خان سے مغرب کی جانب 22 میل دور مقام بستی سخی سرور کوہ سلیمان کے پہاڑی سلسلے پر واقع ہے۔ لے جی یہاں پر اب دربار سے حاضری دے کے فارغ ہو چکے ہیں، سامنے دربار ہے اور یہاں پر بیٹھ کے ہم کھانا کھا رہے ہیں۔ لے جی سلطان سخی صاحب رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کے دربار سے حاضری دے کے فارغ ہو چکے ہیں۔ اب ہم آگے جا رہے ہیں اپنے اگلے پوائنٹ پہ، اگلے دربار پہ، جو کہ کوٹ ادو میں ہے، حضرت عبدالعزیز بہاروی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کا دربار۔ یہاں سے تقریباً حضرت سلطان سخی سرور رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کے دربار سے حضرت عبدالعزیز بہاروی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کے دربار کا تقریباً 2 گھنٹے 20 منٹ کا فاصلہ ہے۔ شاید میرے نال جاگدا رہا کہ بھیا کی جڑا ہے نا یہ بھی اج سیر واگ دا ستا پیا سی، لوگ سرانا پیچھے رکھ رہے، سرانا اگے لمبا، شرکپور شریف کے چوتھے پنجرے میں داخل ہو رہے ہیں۔ لے جی یہاں پر ہم پہنچ چکے ہیں مولانا عبدالعزیز بہاروی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کے مزار پہ۔ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں، یہ گاڑی کھڑی کر دی ہے اور اب اندر جا رہے ہیں، ساتھ میں زیارت کرتے ہیں اور آپ کو بھی کرواتے ہیں۔ یہ یہاں پر مسجد ہے، ساتھ یہ ان کی انٹرنس ہے اور یہ ویو پورا آپ دیکھ سکتے ہیں۔ لیکن اس وقت ٹائم ہو گیا ظہر کا اور یہاں پر نماز کی تیاری کر رہے ہیں۔ نماز ظہر پڑھ کے دربار پہ سلام کر کے پھر اپنے اگلے سفر پر نکلتے ہیں۔ آپ رحمۃ اللہ تعالی علیہ کا نام حضرت علامہ ابو عبدالرحمن عبدالعزیز بہاروی چشتی نظامی ہے۔ آپ کی ولادت باسعادت 1206 ہجری کو بستی پڑھاڑا مضافات کوٹ ادو مظفر گڑھ میں ہوئی۔ آپ رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے اپنی دینی تعلیم و تربیت حضرت خواجہ محمد جمال چشتی ملتانی سے حاصل کی۔ ذات باری تعالیٰ کا آپ پر خصوصی کرم تھا، آپ کو علم لدنی حاصل تھا، جس کی ایک نظیر مثال یہ ہے کہ حضرت سیدنا خضر علیہ السلام ایک رات آپ رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کے پاس تشریف لائے، اپنا دستے مبارک آپ کے کندھوں کے درمیان رکھا، جس کی برکت سے آپ کا سینہ علم و فضل اور روحانیت کا سمندر بن گیا۔ آپ رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کو کم و بیش 273 علوم پر کامل دسترس حاصل تھی۔ علامہ بہاروی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے مختلف علوم و فنون پر کثیر کتب تحریر فرمائی، جن میں سے درس نظامی میں رائج علم الکلام کی مشہور کتاب شرح عقائد کی بہترین عربی شرح بنام النبراس
आपकी वजह शोहरत बनी। आप रहमतुल्लाह ताला अलैह का विसाल मुबारक तकरीबन 33 साल की उम्र में 1239 को बस्ती पढ़ाड़ा में हुआ। आपका मिज़ार मुबारक वहीं पर मौजूद है। आपका उर्स मुबारक 8-9 जुल्हिज्जतुल हराम को होता है। अल्लाह पाक की इन पर रहमत हो और इनके सदके हमारी बेहिसाब मगफिरत हो। ले जी, मौलाना अब्दुल अजीज पिहारवी साहब के मज़ार से हाजिरी दे के फारिग हो चुके हैं। अब हम जा रहे हैं आगे इनके उस्ताद साहब जिनसे इन्होंने दीन की तालीम हासिल की थी उनके मज़ार पर, मौलाना जमालुल्लाह मुल्तानी साहब। चलो चलो आयो। हाँ बच्चों, पहला सबक याद करो, अल्लाह फल्लाह बे बकरी, दुद्धू पीवांगे तो होवांगे छतरी। पीछे ना पैर ना पीछे। ले जी, वहाँ से निकल चुके हैं और सफर हमारा शुरू हो चुका है। तकरीबन 1.5 घंटे का सफर है। मौलाना अब्दुल अजीज पहाड़वी से इनके जो उस्ताद हैं, इन्होंने दीन की तालीम हासिल की है, मौलाना जमालुल्लाह मुल्तानी साहब।